रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकशा फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, मुस्कुराती सुबह का बाकायदा आगाज हो चुका है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तबीयत बहुत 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 बेहतर है। आप लोगों की दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। याया भाई, आपने कॉल करके मेरी खैरियत दरियाफ्त की, आपकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे बहुत अच्छा लगा। और आपकी सबकी दुआओं की वजह से आज अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल फिट फाट होके, फाइन शाइन होके आ गई। आप हमेशा करती हूँ कल के लिए, बस वैसे मैंने कल ही माजरत कर ली थी, लेकिन एक बार फिर से प्यार मोहब्बत के साथ, क्योंकि मैं जो है कल थोड़ी सी डाउन थी, अल्हम्दुलिल्लाह आज बेहतर हूँ। आज आप लोगों की मुलाकात, अपने शो की जानिब बढ़ते हैं, आप लोगों की मुलाकात ऐसे लोगों से करवाऊंगी जिन्हें कुछ करना होता है, कर गुजरना होता है, तो ना वो हालात देखते, ना वो वक्त देखते, ना वो ऐसी जगह देखते, मतलब ना कोई शहर होता है, ना कोई ऐसा इलाका होता है, जिसको जो कुछ करना होता है वो कर गुजरते हैं। आपकी मुलाकात करवाएंगे ऐसे नौजवानों से जिनका ताल्लुक लियारी से है, और उन्हीं के साथ साथ एक हमारे बहुत मौजिज मेहमान शाहनवाज खान साहब जो कि एसएसपी रिटायर्ड लियारी से हैं, उनसे भी आपकी मुलाकात करवाएंगे। बढ़ते हैं उनकी जानिब। अस्सलाम वालेकुम शाहनवाज सर, कैसे हैं आप? माशाल्लाह, दैट्स वेरी नाइस। आपको मुस्कुराती सुबह में हम खुशामदीद कहते हैं सर। जी जनाब, अब जो सर मैंने जिक्र किया था, आपकी मुलाकात करवाएंगे नौजवानों से। जैसे कि इकबाल कहते हैं, खिरत को गुलामी से आजाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर। जनाब आपकी मुलाकात करवाते हैं राना हमजा से, जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं राना हमजा? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। माशाल्लाह, दैट्स वेरी नाइस। आपकी भी हम खुशामदीद कहते हैं मुस्कुराती सुबह में। और एक और मौजूद मेहमान से आपकी मुलाकात करवाएंगे जिनका नाम है हुसैन जुहैब, जो कि सॉफ्ट स्किल्स से हैं, ट्रेनर हैं और मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। आपको भी मुस्कुराती सुबह में हम खुशामदीद कहते हैं, ये तो गलत हो जाएगा। दो मेहमानों को खुशामदीद कह दिया और तीसरे को नहीं कहा, क्यों इतने ज्यादा? मतलब जुहैब की तरफ से मुझे लग रहा है जुहैब थोड़े से घबराए हुए हो, वजह? हेजिटेशन होती है, हेजिटेशन होती है? नहीं, यहाँ पे हेजिटेशन वाला कोई सीन नहीं है, चिल पिल वाला माहौल है हमारे शो में। और हमारी ये कोशिश होती है कि हम अपने तमाम मेहमानों को, जैसे हम ड्राइंग रूम चिट चैट करते हैं, बात करते हैं, उस हिसाब से बात करें। सबसे पहले तो शाहनवाज सर आपसे पूछना चाहूंगी, आप लियारी से आपका ताल्लुक है, आपने एक ऐसे इलाके में बहुत कुछ देखा, और ऐसा मतलब एक ऐसा वक्त था जब लियारी के पास से गुजरते हुए भी डर लगा करता था, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह वहां पर बहुत कुछ है, बहुत कुछ अच्छा हो गया है, सब मामला जो है वो अमन की तरफ गामजन हो गए हैं। तो जरा बताइएगा अब लियारी की सूरत हाल कैसी है? बल्कि कराची शहर से ज्यादा अमन लियारी में आ गया है, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। तो उसकी मिसाल ये है कि बच्चे आपके पास बैठे हुए हैं। जी जी। तो सर कितनी मेहनत आप लोगों ने की थी उस जमाने में लियारी को उन सब चीजों से निकालने के लिए? उस जमाने में तो पुलिस ने बहुत मेहनत की थी, बहुत ज्यादा मेहनत की थी। मेरे सिपाही जवान, अफसर, SHO, DSP दिन रात समझे मौत का सामना था उनका, दिन रात। जी, बड़ी मुश्किलात थी। मतलब ये कि 4-4 घंटे 2-2 घंटे नींद नसीब होती थी। ओके। हाँ, बड़ी मुश्किलों से, वो भी 24 घंटे लगी हुई थी पुलिस। वाह। साथ में और भी एजेंसीज हमारा मदद करती थी, लेकिन बेसिक जो प्लेयर है वो पुलिस है। हर जगह, किसी जगह पे भी पहला जो स्टेप है वो पुलिस उठाती है, उसके बाद फिर मदद में लोग आते हैं इधर। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जैसे सर ने कहा कि कराची से ज्यादा अच्छी सूरत हाल जो है वो लियारी की है, तो देखें ऐसा भी होता है। बढ़ते हैं हम राना हमजा की जानिब। राना हमजा, हमें बताइएगा अपने बारे में, कब से आप जो है आप माशाल्लाह टीचिंग भी करते हैं और बहुत अच्छे से सोशल एक्टिविटी भी करते हैं लियारी में, तो जरा उस बारे में बताइएगा, अपने बारे में बताइएगा। मैं लियारी में एक प्राइवेट स्कूल हेडवे ग्रामर स्कूल में एज अ टीचर हूँ, और इसके अलावा सोशल एक्टिव हूँ, और एनी टाइम सोशल वर्कर जितने भी हमारे साथ हैं उनके साथ एक्टिव रहता हूँ। चाहे कोई भी काम हो, सोशल एक्टिविटी कुछ भी हो, उसमें एनी टाइम एक्टिव रहता हूँ। और उसके अलावा यूनिक एकेडमी के सूरत हाल अगर मैं आपको बताऊं तो वहाँ पर मैं मुकम्मल तौर पर एक फ्री इदारा चलाता हूँ एजुकेशन का, जहाँ पर बच्चे बच्चियाँ आते हैं। इंटर तक ये इदारा है जहाँ पर फ्री एजुकेशन सिस्टम देते हैं, और ये टाइमिंग यानी कि 3 से रात को 8 बजे तक मैं वहीं पर मसरूफ़ होता हूँ। बिल्कुल माशाल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 10 से 11 टीचर्स हैं, और उसके अलावा 100 से अबव स्टूडेंट्स हैं।
اور 2 کیمپسز چل رہے ہیں, اب 3rd کیمپس کی طرف ہے. یعنی کہ لیاری کے لوگوں نے بہت زیادہ کوآپریٹ کیا, اور ان کا کوآپریٹ سے یہ ہوا کہ ہم نے فری ایجوکیشن کو اور اوپر لے کر گئے. اور انجمنز ہیں, اور اس کے علاوہ ہمارے وہاں کے جو لیڈران ہیں, یعنی کہ جو لیڈرز ہیں, وہ ہمیں بہت زیادہ ہمارے ساتھ مل کر ہمارے ساتھ کام کرنے کی یوتھ کو آگے کرتے ہیں. اور ہم جو ان سے مانگتے ہیں ہمیں ملتا ہے. یعنی کہ کسی پلیس مانگ لی, یا کوئی اخراجات مانگ لی, یا ٹیچرز کی سیلریز مانگ لی, تو ہمارے ساتھ کوآپریٹو ہے مکمل طور پر. اور الحمدللہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم جو ہے یہ چلے گا. یعنی کہ پڑھے گا لیاری, بڑھے گا لیاری. ماشاءاللہ. جب تک لیاری پڑھے گا نہیں تب تک بڑھے گا نہیں کوئی بھی. یعنی کہ ہر ایک کام کے لیے آپ کے پاس تعلیم اور شعور ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. بالکل. اور لیاری کی تو کیا ہی بات کریں جناب, لیاری میں اتنا ٹیلنٹ ہے کہ آپ لوگوں کی سوچ ہے. وہاں پر فٹ بالرز ہیں, وہاں پر ایسی فٹ بال کھیلی جاتی ہے کہ اگر ہمارے یہاں پر موقع دیا جائے تو وہ لوگ انٹرنیشنلی ہمارے ملک کا ایسا نام روشن کرے کہ ہم سب حیران ہو جائیں. کیفی خلیل کی بات یہاں پر کرنا چاہوں گی, وہ بھی لیاری سے ہی ہیں. انہوں نے کیا گانے گائے, بلوچی بھی گانے گائے اور اردو بھی گانے گائے. ایسا نام روشن کیا لیاری کا اور ہمارے پورے ملک کا کہ ہمیں ان پر فخر ہے. بڑھتے ہیں ہم زہیب کی جانب. زہیب, اپنے بارے میں بتائیے گا. اپنا ادارہ ہے دی اچیورز اسکلز ڈیولپمنٹ سینٹر. یہ ادارے کو قائم کرنے کا مقصد یہی تھا کہ لیاری کی وہ یوتھ جس کو پلیٹ فارمز نہیں ملتے, اپنی اسکلز کو جو ہے وہ ایکسپلور کرنے کا موقع نہیں ملتا, ان کو پالش کرنے کا موقع نہیں ملتا, تو اس کو سوچتے ہوئے ایک اسٹیپ اٹھایا اور اس ادارے کا آغاز کیا, جس میں نام ضرور مینشن کروں گا. میرے اپنے استاد سر ذوالفقار مندرا نے مجھے جو ہے وہ کافی سپورٹ کیا. تو اس ادارے کا آغاز کرنے کا مقصد یہی تھا کہ وہ یوتھ جو یہاں وہاں بھٹک رہی ہے ان کو ایک راہ دکھا دی جائے, ان کو اس پلیٹ فارم کے ذریعے یہ بتایا جائے کہ آپ کے اندر جو اسکلز ہے آپ کس طرح اس سے اپنی سکسیس کی طرف بڑھ سکتے ہیں. تو یہ ایک چھوٹا سا انیشیٹو لیاری میں لینے کا مقصد یہی تھا کہ لیاری کی جو ایک امیج بنی ہوئی ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ نیگیٹو مائنڈ سیٹ کے لوگ ہی رہتے ہیں, یعنی پازیٹیوٹی بالکل ہے ہی نہیں. تو ہم چاہتے تھے کہ لیاری کی ایک پازیٹیو امیج سامنے آئے, تو اس لیے اس ادارے کو قائم کیا اور ڈے بائی ڈے امپروو کر رہے اور ادارے کو جو ہے وہ آگے لے کے چل رہے. واو, دیٹس ویری گڈ. سر, کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ لیاری کی پازیٹیو امیج ہم سب کے سامنے ہے اور ہم سب اس کو پروموٹ کر رہے ہیں جب بھی آپ لوگ یہاں پر آج مدعو کیے گئے ہیں. تو سر, آپ کی کیا فیلنگز ہیں؟ میری بہت اچھی فیلنگ ہے, بہت خوش ہو رہا ہوں میں یہ دیکھ کے کہ ہماری محنت رنگ لائی. بالکل جی, میرے جوانوں کی, میرے افسران کی, خاص طور پہ میں اپنے نام لوں گا شاہد حیات صاحب مرحوم کا, خالق شیخ صاحب جو اب آئی جی بلوچستان ہیں, فیصل بشیر میمن اینڈ شیراز نذیر, یہ ہمارے ساتھ ہوتے تھے, ہمارے سینئرز تھے. لیکن آپ یقین کریں ان برستی گولیوں میں اور راتوں کو یہ کسی وقت بھی آتے تھے. میں ان کو منع کرتا تھا کہ مت آئیں آپ لوگ جوان ہیں اور میں تو آخری اسٹیج پہ ہوں تو میرا کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن وہ کہتے تھے نہیں شہنواز ہم آئیں گے, تو راتوں کو آتے تھے اور بڑی خوفناک ماحول میں بھی وہ آ گئے. انہوں نے کام کیا اور جوانوں نے کام کیا, ایس ایچ اوز نے کام کیا, ڈی ایس پیز نے کام کیا الحمدللہ. اور لیاری کے شریف لوگوں نے ہمیں گائیڈ کیا, ہماری مدد کی. ان کی مدد کے بغیر ہم ان ظالموں سے جان نہیں چھڑا سکتے. بالکل, کیونکہ وہ علاقہ ایسا ہے, چھوٹی چھوٹی گلیاں ہیں, انہوں نے آپ کو سپورٹ کیا. ہمیں موبائل فون پہ بتاتے تھے کہ فلانی جگہ یہ دہشت گرد ہیں. اور آپ حیران ہوں گے کہ جیسے نوبل قوم کے بیٹھے ہوئے ہیں, بوری میمن کھوجے, ان کے لڑکے بھی گینگ وار ہو گئے تھے دیکھتے دیکھتے, اللہ ان کو دیکھتے دیکھتے. یہ نہیں اتنی نوبل ہیں یہ لوگ, ہم ساری زندگی پولیس میں نوکری کی, ان لوگوں کے کوئی جرائم ورائم نہیں ہوتے. یہ جس علاقے میں رہتے ہیں بالکل امن سے رہتے ہیں, سمیت جن قوموں کے میں نے نام لیے ہیں. لیکن ان کے بچے بھی, کیونکہ خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے. بالکل. تو اللہ کا شکر ہوا, میں بڑا خوش ہو رہا ہوں کہ یہ دیکھیں وہاں سے بچے اٹھ رہے ہیں, اور ان سے آپ معلوم بھی کر سکتی ہیں کہ آج کل کا کیا ماحول ہے, تو یہ آپ خود بتا دیں گے. تو یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے. جی ماشاءاللہ. سر, جو ہیروز ہیں ہمارے جو آپ کے ساتھ کام کرتے تھے ان کے بارے میں مزید بتائیں, ہمارے ناظرین جاننا چاہتے ہیں. جی میں نے بتایا نا آپ کو, میرے یہ جو ابھی سینئرز کا نام لیا میں نے, شاہد حیات صاحب بڑے زبردست کمانڈر تھے, فوت ہو گئے, اللہ بخشے ان کو, ایڈکشن آئی ہو کے. جی. تو ابھی خالق شیخ صاحب ہیں, وہ آئی جی بلوچستان ہیں ماشاءاللہ, اور بڑے بلوچستان میں بھی آپ کو پتہ ہے اتنے اچھے حالات تو نہیں ہیں جس میں وہ کام کر رہے ہیں, چونکہ ان کا تجربہ تھا, ہر جگہ انہوں نے مشکل حالات میں کام کیا, تو اب آئی جی بلوچستان ہے. اس طرح فیصل بشیر محمد صاحب ہیں, وہ ویسٹ میں ایس ایس پی ہیں. شیراز نذیر صاحب آج کل کورس پہ ہیں, لیکن وہ بھی مشکل پسند افسر ہیں. تو ان افسروں نے میرا بڑا ساتھ دیا. پھر میرے ڈی ایس پی تھے مرتضیٰ میرانی, اور ایک دو اور نام سے اس کو میں بھول رہا ہوں, شاہجہان لشاری ایس ایچ او تھے, حق نواز بلوچ. تو یہ بڑے زبردست لڑکے تھے,
वाओ, और यासीन गुजर आजकल को वहाँ पे है मंगो पीर में। तो मतलब इन्होंने वाकई दिल, कहते हैं ना, दिल से काम किया, दिलेरी से और दिल से काम किया। बिल्कुल, क्योंकि देखिए ना, बेखौफ होके काम किया। बेखौफ होके काम किया। सबसे बड़ी बात यह है कि अपनी जान की परवाह ना करते हुए, ना दिन देखा ना रात देखी, और जब आप लग जाते हैं ना कि यार हमें खिदमत करनी है अपने मुल्क की। और लियारी में उस वक्त बहुत बुरी सिचुएशन थी। अल्हम्दुलिल्लाह अब तो पॉजिटिव इमेज हम लोग इसी वजह से बात कर रहे हैं यहाँ पर। जो भी लोग समझते हैं, आज तक लोग ऐसी बात करते हैं कि नहीं लियारी की तरफ नहीं जाएंगे, अब अल्हम्दुलिल्लाह वहां पर हालात बहुत बेहतर है। कराची में जितनी ज्यादा स्नैचिंग है, लियारी में बहुत होती नहीं है। अव्वल तो वहां पर तो ऐसा कुछ देखा नहीं जाता, क्योंकि लियारी के लोगों में इत्तेहाद बहुत है। जो इत्तेहाद वहां पर देखा जाता है, मैं चाहती हूं कि अगर हम पूरे कराची वाले वो इत्तेहाद अपना लेना, तो जैसे लियारी के हालात बेहतर हो गए माशाल्लाह से, ऐसे हमारे कराची के हालात भी बेहतर हो सकते हैं। वहां पर और क्या क्या मसाइल हैं हमजा? कोई बच्चों को पढ़ाई के लिए प्रॉब्लम होती है, जरा उस पर रोशनी डालो। जैसे आपने अभी लियारी के बारे में बात की, सर ने भी बात की, तो इस वक्त मैं बताऊंगा कि लियारी एक नाम ही मोहब्बत का है। वाओ। और लियारी एक नाम ही, यानी कि अमन पसंद लोगों का नाम है। और फौज की और रेंजर्स की और पुलिस की जो खिदमात हैं, उसके बाद इस वक्त लियारी पूरे कराची में सबसे ज़्यादा अमन वाला इलाका है। और कराची शहर के अंदर वो मामलात जो दरपेश हैं, लेकिन लियारी में वो मामलात इस वक्त दरपेश नहीं हैं। और बहुत ज़्यादा लियारी में टैलेंट भी पाया जाता है, जैसे आपने काफ़े खलील की बात की और फुटबॉल्स की बात की। तो हमारे लोगों को अगर थोड़ा सा मीडिया या थोड़े से जो लीडर्स हैं, ये अगर थोड़ी सी पज़राई दे दें, तो मैं समझता हूँ कि लियारी का टैलेंट जो है वो बहुत ज़्यादा है और पाकिस्तान का नाम रोशन करेगा इंशाअल्लाह। तो बस ये थोड़ा सा इशू है कि लियारी के लोगों को दबाया जाता है, लियारी का एक पॉजिटिव चेहरा दिखाया जाता है, लेकिन मैं समझता हूँ कि लियारी को हमेशा जो है वो एक अच्छे तरह से दिखाना चाहिए हर जगह। बिल्कुल। तो प्रमोट तो मीडिया देखिए अपना काम कर रहे हैं, जैसे आप लोग आज यहाँ पर आए हुए हैं, हम तो अपना काम कर रहे हैं, लेकिन आप क्या समझते हैं कहाँ पर कमी है जो प्रमोट नहीं किया जा रहा? हमारे पास स्पोर्ट्स बहुत अच्छा है, हमारे पास लेक्चरार बहुत अच्छे हैं, हमारे पास कॉलेजेस में जो टीचर्स इस वक्त अवेलेबल हैं वो बहुत ज़्यादा एजिड हैं। अच्छा। और स्कूल्स में जो गवर्नमेंट्स के स्कूल हैं उसमें टीचर्स हैं बहुत ज़्यादा एजिड हैं। लेकिन जो लोग लियारी से जो नौजवान आगे बढ़ा, जो PhD होल्डर्स हैं, उनको क्यों आगे पजीराई नहीं मिलती, उनको क्यों गवर्नमेंट की जॉब्स नहीं मिलती, उनको क्यों काम करने का मौका नहीं दिया जाता? बिल्कुल। आज हमारे पास PhD होल्डर्स घर पर हैं, कोई क्या काम कर रहा है, कोई रिक्शा चला रहा है। लिहाजा हम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि उनको पजीराई दी जाए और जो गवर्नमेंट के टीचर हैं जो बहुत ज़्यादा एजिड हो गए उनको साइड पे किया जाए, क्योंकि हमारे पास एजुकेशन बहुत ज़्यादा है, तालीम हासिल करना के लिए बहुत ज़्यादा लोग शऊर अब रख रहे हैं। तो उनको अगर पजीराई दी जाएगी तो यूथ को देखकर, नौजवान को देखकर नौजवान मैदान में आता है। मैं एक अकेला था, उसके बाद मेरी एक पूरी टीम आई। ओके। और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह मेरी टीम कुछ नाम में लेना चाहूंगा अगर आपकी इजाजत हो। बिल्कुल बिल्कुल। हमारे प्रेसिडेंट हैं महाज सरवाजी साहब, और उसके अलावा अली रजा रिंद साहब और लखमीर अबड़ो साहब, और उसके अलावा फैसल अवान साहब, सर मुश्ताक मुंदरा साहब और हाजी तारिक अजीज बलोच साहब, रशीद सरवाजी साहब, यानी कि एक पूरा हमारी एक फैमिली बनी हुई है लियारी में, जो हर जगह पर अवामी मसाइल जो भी हों और अगर हमसे हल होते हैं तो हम जरूर उनमें हाथ डालते हैं और उसको मुकम्मल करने की तरफ जाते हैं। और लियारी में जो लीडरशिप है इस वक्त वो हमारे साथ बहुत ज्यादा कोऑपरेटिव है। ओके। हमें बहुत ज्यादा साथ देती है हमारा, कोई भी पार्टी से हो, कोई भी सियासी पार्टी हो, हम जाते हैं अपना मंशूर देते हैं और वो भी काफी शऊर वाले लोग हैं, हमें बहुत ज्यादा साथ देते हैं और हम आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। वाह जबरदस्त। अच्छा, मैं इस पे एक बात कहना चाहूँगा। जब मैं टाउन पुलिस अफसर लियारी था तो मैंने एक रिपोर्ट बना के भेजी थी कि यहाँ 2 अकेडमियाँ जरूर बनाई जाए, एक बॉक्सिंग की और एक उसकी अपना फुटबॉल की, जिसमें 14 साल का लड़का रखा जाए और 4 साल के बाद उसको वहाँ से 18 साल की उम्र में निकाल दिया जाए। तो मैं समझता हूँ इसका इतना अच्छा रिजल्ट आएगा, इतना अच्छा रिजल्ट आएगा कि हमारे लड़के जो है लियारी के वो इंटरनेशनल सतह पे चले जाएंगे। बिल्कुल। यहाँ एकेडमियों की बड़ी जरूरत है, 2 एकेडमियों की तो बहुत जरूरत है, क्योंकि इनकी जीन में जब तक ये एक्सरसाइज न करें ये सुकून से ही रह सकते। फिट भी बड़े होते हैं। बड़े फिट होते हैं के लोग माशाल्लाह। लियारी के लोगों के लिए मेरी ये तजवीज़ है, अब सुन रहे हो कोई भी लीडर साहिबान, उनको चाहिए यहाँ पे एकेडमियाँ जरूर बनाए 2, एक फुटबॉल की, 14 साल के जो अच्छे लड़के हैं उनको
एकेडमी डाला जाए, चाहे पूरे मुल्क से भी लड़के बुला के डालें, लेकिन लियारी के खास तौर पे उनको डालें और 4 साल तक जैसे पूरे यूरोप में होता है फुटबॉल का, अपने अपने क्लब है वो लड़कों को सिखाते हैं, तो इस तरह इनको भी सिखाएं, बजाय इसके कि ये आम गलियों में खेल रहे हैं बेचारे, अपने तौर पे बन जाते हैं, वो खुदादाद सलाहियत का मालिक होता है वो बन जाता है अपनी वो। मतलब हाँ, आपके तहत तो इस तरह से हुकूमती सरपरस्ती में इन लोगों को लाया जाए तो इंशाल्लाह ताला ये नाम पैदा करेंगे। बिल्कुल। और इसमें कोई शक नहीं है, लियारी जो है मोहब्बतों का घर है। बिल्कुल। बीच में कुछ शरपसंद लोगों ने इसको खराब किया, बाकी अल्लाह का शुक्र हो गया। अल्लाह का शुक्र है। और मैं मंसूर भाई से कहूंगी, मंसूर भाई एक दिन ऐसा प्रोग्राम बनाते हैं, हम लियारी में जाकर जो है अपना प्रोग्राम रिकॉर्ड करते हैं, देखते हैं लियारी की गलियां, बच्चों को देखते हैं, फुटबॉल खेलते हुए देखते हैं। शाहनवाज सर आपको हमारे साथ होना होगा, आप हमें जरा घुमाइएगा। और मंसूर भाई ये पक्का हो गया, सही प्लान बन गया। जुहेब मुझे बताइएगा जरा, जैसे कि हमजा ने बताया कि वो क्या क्या काम करते हैं, आप क्या क्या काम करते हैं? देखिए मेरा काम भी यही है, जैसे मैंने आपको बताया कि यूथ जो भटक रही है यहाँ वहाँ, अब होता क्या है कि जैसे सर ने बताया कि स्पोर्ट्स की एकेडमी नहीं है, और जो टैलेंट है वो जब तक एक्सप्लोर नहीं करेंगे तो पता कैसे चलेगा कि मतलब लियारी में प्लेयर्स मौजूद है, और उनको प्लेटफॉर्म नहीं मिलते तो वो काफ़ी ज़्यादा डीमोटिवेट हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो गलत चीज़ों में चले जाते हैं, फिर गलत काम की तरफ गामजन हो जाते हैं। तो हमें चाहिए कि ऐसे प्लेटफॉर्म्स होने चाहिए जहाँ पे जैसे सर ने कहा कि फुटबॉल एकेडमी होनी चाहिए। सबसे ज़्यादा जो गेम वहाँ पर खेली जाती है वो है ही फुटबॉल, यानी फुटबॉल का घर कहा जाता है लियारी को। बिल्कुल। तो अगर उनके लिए प्लेटफॉर्म्स होगा और वो खेलेंगे तो खेल के साथ उनका जो एजुकेशन का शौक है वो भी बढ़ेगा, क्योंकि एक स्पोर्ट्समैन जो होता है उसके लिए एजुकेशन भी काफ़ी मैटर करती है। अब जब उसके पास प्लेटफॉर्म ही नहीं है अपने आप को एक्सप्लोर करने के लिए तो वो उस तरफ सोचता ही नहीं है, वो इतना ज़्यादा डीमोटिवेट हो जाता है कि वो गलत चीज़ों की तरफ इतना चला जाता है कि उसके फिर जहन में जो है पॉजिटिविटी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो इसीलिए जैसे हमजा भाई है और हम मिलकर एक छोटी सी कोशिश करते हैं कि यूथ को एक डायरेक्शन बताए, यूथ को बताए कि जो स्किल्स है, जैसे सॉफ्ट स्किल्स की बात हुई, तो ये ऐसी स्किल्स होती है जो आपके अंदर पहले से मौजूद है, सिर्फ इसको पॉलिश करने की ज़रूरत है। और ये ऐसी स्किल्स होती है जो आपको अपनी फ्यूचर में, आपको बिजनेस लाइफ में, आपको अगर सक्सेस हासिल करनी है तो ये स्किल्स पे नॉलेज दी जाती है। तो इसलिए दी जाती है ताकि वो आपके आगे फ्यूचर में काम आए आपकी ज़िंदगी में, क्योंकि वो ये स्किल्स ऐसी स्किल्स है जो होना बहुत ज़रूरी है और इसको पॉलिश करना भी बहुत ज़रूरी है। अगर हम इसको पॉलिश नहीं करेंगे तो ये वक्त के साथ साथ खत्म हो जाती है। बिल्कुल, वाओ दैट्स वेरी गुड। अब टाइम हो गया है, फ्यूचर की बात हुई तो इनका फ्यूचर तो किसी को नहीं पता, क्योंकि मुझे लगता है फ्यूचर गुजर चुका है। लेकिन अब हम दावत देना चाहेंगे ऐसे खान साहब को जो कि आए और अपने सुरों के जादू बिखेरे। जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। बढ़ते हैं सर की जानिब। सर, क्या आवाम की सूरत हाल तो हम सब जानते हैं, लियारी की आवाम अब बहुत खुश है, हुकूमत से क्या कहना चाहते हैं? कोई ऐसा जो आप चाहते हैं कि हमारे प्रोग्राम के तवज्जुह से एक पैगाम देना चाहते हैं कि हुकूमती सतह पर क्या होना चाहिए लियारी की आवाम के लिए? जी, मैंने जैसे कहा कि लियारी के लिए 2 एकेडमियां तो बनाई जाए, ठीक है। उसके बाद लियारी की जो सिविक सिस्टम है उसके ऊपर नजरसानी की जाए, जैसे रोड है और दीगर सीवरेज के मामलात हैं और बिल्डिंग्स जो बेहंगम बन रही हैं, ताकि लियारी का हुस्न भी खराब ना हो। ठीक है। तो इन चीज़ों पे नज़र रखें और लियारी के जो बच्चे हैं, नौजवान जो पढ़ रहे हैं, जैसे अभी इन्होंने कहा है कि उनको कुछ नौकरियां वगैरह उनको खसूसी तौर पे देखा जाए, क्योंकि देखें ना 8-10 साल ये इलाका आफत ज़दा रहा है जी। वहाँ उस जमाने से बच्चे पढ़ भी नहीं सके ना, स्कूल जाना मुश्किल था, कॉलेजों में जाना मुश्किल था, पढ़ाई मुश्किल थी, घरों में रहना मुश्किल था। ये तो उस वक्त छोटे होंगे, लेकिन इनके वालिदैन और इनके रिश्तेदार इनको बताएंगे कैसे जिंदगी गुजर रही थी। यानी आप हैरान होंगे कि वहाँ पे जो जितने ये स्वीपर थे उनके लिए कॉलोनी है, जिसको वो कहते हैं, क्या नाम है, स्लाटर हाउस। उसके अंदर क्वार्टर बने हुए उनके। आप यकीन करें कि जब मैं वहाँ गया एक दफा, किसी कोई वाकया हुआ तो वहाँ से 90% लोग शिफ्ट हो गए थे। अच्छा। सिवाय चंद बूढ़ों के कोई भी नहीं रहता था वहाँ। जी, मैंने सुना है उस दौर में लोग अपने घर अच्छी कीमतों के घर बहुत कम कीमतों में बेच के चले कम कीमतों में क्या 10% में बेच के जा रहे थे, और आबादियां खाली पड़ी हुई थी। अली मोहम्मद मौला हो गया, कोई भी हो गया, आप जाओ तो बहुत घर खाली पड़े होते थे। और स्लाउटर हाउस तो तकरीबन खत्म हो गया था, सब लोग शिफ्ट हो गए थे, ना खौफ था। अब देखें ना, लोग अपने घरों में आ गए, तो कितनी अच्छी चीज हुई। तो इसके ऊपर खसूसी तवज्जो देनी चाहिए लियारी पे,
اور ان کے جو بچے بچیاں ہیں ان کے اوپر خصوصی ان کی نوکریوں میں بھی کوئی خصوصی سسٹم ہونا چاہیے. بالکل سسٹم ہونا چاہیے. اور اسی بات کے ساتھ بڑھتے ہیں ہم کچن کی دنیا میں. سلمان's کچن کا دیکھتے ہیں آج سے شیف سارا جو ہے وہ کیا بناتی ہیں. ان کے ساتھ ایک بہت پیاری سی سہیلی بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. جی شیف سارا السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں کہکشاں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ کیسی ہیں؟ ہینڈ مائک کہاں ہے آپ کا؟ بالکل سو سوری فار دیٹ. الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ بھی خیر خیریت سے ہوں گی. ماشاءاللہ میں بھی بالکل فٹ فاٹ الحمدللہ. ہماری جو سہیلی ہمارے ساتھ موجود ہے آج کی ریسیپی وہ تیار کرنے والی ہیں. جی انشاءاللہ. اوکے ماشاءاللہ. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام فریال ہے. میں آج ڈریگن چکن بنا رہی ہوں ود رائس. ویری گڈ. زبردست ہو گیا جی. یہ تو کچن کی خوبصورتی کو اور بڑھایا ہے جناب سلمان's نے, کیونکہ سلمان's کہتا ہے چکھ لو مزہ زندگی کا. اور اسی کے ساتھ جب ہم زندگی کے مزے چکھ رہے ہوتے ہیں تو خالص روایت کو ہم نہیں بھول سکتے. خالص روایت کوکنگ آئل کو, جو کہ کہتا ہے کہ خالص ہی تو خالص ہے سب چیزیں, ورنہ جو ہے وہ بے خالص ہے, لیکن خالص جو ہے وہ روایت کوکنگ آئل ہے. تو جی شیف سارا بتائیے گا کیا کیا انگریڈینٹس درکار ہے؟ بالکل. میں سب سے پہلے تو کچن وتھ سلمان کے سیگمنٹ میں سب کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہوں گی اور بتاتی چلوں کہ سلمان's فوڈ جو ہمیں فراہم کرتا ہے وسیع تعداد میں ساسز اور بہت سارے جیم جو کہ بہت ہی لذیذ اور بہت ہی ٹیسٹی ہوتے ہیں. اور جب سلمان's کہہ دیتا ہے کہ چکھ لو مزے زندگی کے تو پھر ہمیں بھی چکھ لینے چاہیے. اور جب بات آ جاتی ہے چکھنے کی, کھانا بنانے کی, تو اسٹارٹ اپ تو ہمارا روایتی طریقے سے ہمارا کوکنگ آئل ہی ہو جاتا ہے جو کہ روایت خالص آئل ہے. اور جب خالص کی بات آ جائے نا تو وہ روایت ہی ہے جو بناتا ہے آپ کی لائف کو ایک ہیلدی لائف. تو ہم چلتے ہیں اپنی ریسیپی کی طرف اور ہم بتاتے چلیں کہ انگریڈینٹس اس ریسیپی میں کیا کیا ہوں گے. جی فریال, آپ کیا کیا اس ریسیپی میں انگریڈینٹس ایڈ کریں گی؟ اس میں میں نے چکن بون لیس یوز کیا ہے. اس کو میں نے سالٹ, پیپر اور سویا ساس کے ساتھ میرینیٹ کر کے فرائی کیا ہے, ڈیپ فرائی کارن فلاور میں. اور ویجیز ہیں اس میں کیپسیکم, کیبج اور کیرٹ. اس کو ہم تھوڑا سا شیلو فرائی کریں گے اور پھر ہم اس کی ایک ساس بنائیں گے. ٹھیک ہے, تو ہم اسٹارٹ کرتے ہیں. بالکل, ہم ساتھ ساتھ جو ہے وہ پریپریشن اسٹارٹ کر دیتے ہیں. اور یہ ہمارا آگے اچھا, جو یہ رائس کا بول ہے اس کو ہٹا دیجئے تاکہ ہمیں جو چیزیں سارے انگریڈینٹس وہ دکھ جائیں. کیمرہ مین والے بھائی جو ہے نا ہمارے, ان کو پرابلم ہو رہی ہے. یس, اب جو خوبصورتی ہے نا وہ زیادہ بڑھے گی. اچھا, اس ڈریگن چکن تو آپ نے آلموسٹ ہم نے کہکشاں ہم نے اس لیے تھوڑا سا ریڈی کر لیا تھا, تو تھوڑا سا ٹائم ٹیکنگ ہے, تو ہم نے کہا کہ اچھا ہے جو مین پارٹ ہے اس کا ساس ریڈی کرنا تو وہ ہم آن ایئر کریں گے تاکہ جو ہے وہ ریسیپی آپ لوگ سب سیکھ بھی سکیں آرام سے نا. تو یہ ہمارے پاس چکن جو ہے وہ ریڈی ہے. کوشش کیجیے گا کہ تھائی پیس کا جو ہے وہ اس کا میٹ یوز کریں تاکہ بہت اچھے سے ٹینڈر بھی ہوتا ہے, بہت سافٹ بھی ہو جاتا ہے. ہم نے بھی اس کا تھائی پیس یوز کیا ہے اور بہت جوسی بھی ہو جاتا ہے, بہت مزے کا. تو فریال اسٹارٹ کرتے ہیں ہمارا روایت کوکنگ آئل. اچھا, اس کے علاوہ اس کے اندر نا بہت مائلڈ سے بہت کم کوانٹٹی میں ساسز جاتے ہیں, لیکن ٹیسٹی بہت مزے کا بنتا ہے. یہ ٹیسٹ بہت اچھا انہینس ہوتا ہے. سب سے پہلے آئل کے بعد ہم کیا ایڈ کریں گے؟ سب سے پہلے ہم اس میں کیرٹ فرائی کریں گے تھوڑا سا. ٹھیک ہے, کیونکہ اس کو تھوڑا سا زیادہ ٹائم چاہیے ہوتا ہے. ویری گڈ. کیرٹ تھوڑا سا آئی تھنک 5 منٹس اس کو فرائی کر کے پھر اس میں ہم دوسرے ویجیز ایڈ کریں گے. اوکے. اچھا فریال, آپ مطلب ماشاءاللہ کوکنگ کب سے کر رہی ہیں؟ میں کوکنگ تو ماشاءاللہ کافی سالوں سے کر رہی ہوں, لیکن میں فرسٹ ٹائم اس طرح کسی چینل پہ آن ایئر مطلب اسٹارٹ کیا ہے. میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں کیا. تو کیسا لگ رہا ہے, کیسا محسوس کر رہی ہیں؟ بہت اچھا لگ رہا ہے مجھے. انجوائے کر رہی ہے نا اسکرین پہ؟ کوئی مطلب پتہ نہیں کیوں ہماری بہنیں جو ہے تھوڑا سا شرماتی ہیں, لیکن فریال جو ہے بڑی زبردست کانفیڈنٹلی جو ہے ریسیپی تیار کر رہی ہے. بھائی یہی کانفیڈنٹ ہونا چاہیے ہماری تمام بہنوں کے اندر. فریال, کوئی آن لائن پیج ہے آپ کا جہاں سے ہم آرڈر کر سکتے ہیں, آپ کی فوڈ کو ٹیسٹ کر سکتے ہیں؟ میں ایکچولی آن لائن سے بیک پروڈکٹ وہ کرتی ہوں. میرا پیج کا نام ہے بیکڈ ود لو. اور چلیے, یہ تو واہ, کیا نام رکھا ہے, بیک ود لو. زبردست. بھائی نام کس نے سجیسٹ کیا تھا کہ یہ نام رکھیں؟ یہ میری مدر ان لا نے سجیسٹ کیا تھا. ہائے ماشاءاللہ, ویری گڈ. اور وہ مجھے بہت سپورٹ کر رہی ہیں, اسی لیے میں اتنا کانفیڈنٹ ہوں. بالکل ماشاءاللہ, وہ بھی سپورٹ کر رہی ہیں, آپ کے ہسبینڈ بھی سپورٹ کر رہے ہیں. صبح صبح بھائی آپ کے ساتھ آئے, ہم نے دیکھا. ماشاءاللہ بہت خوشی ہوتی ہے جب ہمارے بھائی حضرات جو ہیں اپنی بیگمات کو سپورٹ کرتے ہیں.
मुझे लगता है कि कहकशां थोड़ा सा ट्रेंड जो है ना वो चेंज होता जा रहा है। मैं मेजॉरिटीज़ जो देख रही हूँ या हमारे सर्कल में जितना कोई भी इस तरह की ख़वातीन है जो कि काम करना चाहती हैं और उनको स्पेशली इन लॉज की तरफ से मुझे लगता है कि बड़ी सपोर्ट आजकल मिलना शुरू हो गई है माशाल्लाह से। आई डोंट नो व्हाई, लेकिन इसका क्या है, पहले अपोजिट आप कुछ साल पहले या कुछ टाइम पहले आप देखें तो बड़ा लोग सपोर्ट नहीं करते थे। उनका बस ये मकसद होता था कि जी आपने घरदारी संभालनी है, बच्चों को संभालना है, किचन को देखना है, दैट्स इट। यही लाइफ होती है शादी के बाद औरतों की। लेकिन अब मुझे बड़ी देख के खुशी हो रही है कि ना सिर्फ इन लॉज बल्कि हस्बैंड बहुत ज्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये रिवायत की बॉटल अगर हम हटा देंगे ना सामने से, साइड पे कर दें थोड़ा सा, ताकि हमारे जो भाई हैं उनको इजी हो जाए। ये सलमान का प्यूरी भी हटा दीजिए ताकि वो जी। अच्छा, इसको भी एक्चुअली पीछे हमने कर दें। सलमान की प्यूरी इसलिए रखी हुई क्योंकि हम इसके अंदर एक जो है वो थोड़े चेंज करेंगे और इस रेसिपी को बेसिकली ड्रैगन चिकन जो है वो एक अपने एक फ्लेवर देती है, लेकिन हमने जो है वो ऐड करना है इसके अंदर हॉट चिली सालसा सॉस सलमान का। और इसके साथ साथ चूँकि इसके अंदर हनी यूज़ होता है तो हम हनी के ऑल्टरनेट जो है वो मैंगो चटनी सलमान की यूज करेंगे, जो कि एक बहुत ही यमी सा फ्लेवर देगा और बहुत मजे का टेस्ट देगा। अरे तो वाह। ये इस रेसिपी का जो है ना सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स है जो कि हमने इसको ऑल्टरनेट करना है हनी से। तो जरूर जबरदस्त। आप लोग ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि टेस्ट हमारे- कितना चेंज हो जाता है। अब हमारे वेजीज फ्राई हो गए। ओके, अब हम इसकी सॉस रेडी करेंगे। ठीक है। वाह थोड़ा वाह, सा ऑयल जबरदस्त। चाहिए। थोड़ा सा आपको ऑयल चाहिए, आपकी चिकन आ गई है। ऑयल आपका बहुत ही कम क्वांटिटी में रिवायत, क्योंकि खालिस और बहुत ही लाइट होता है। इसमें हम जिंजर गार्लिक पेस्ट और क्रश्ड रेड चिली फ्राई करेंगे। वेरी गुड, क्या अरोमा आ रहा है माशाल्लाह। एग्जैक्टली, बहुत अच्छा अरोमा आ रहा है। वेरी नाइस फरियाल, थैंक यू। माशाल्लाह। नंबर भी फरियाल का स्क्रीन पे चल रहा है नाज़रीन, आप लोग कांटेक्ट भी कर सकते हैं फरियाल से। अब हम इसमें चिली गार्लिक पेस्ट डालेंगे ठीक है। और हमारा फेवरेट सलमान फूड का हॉट चिली सालसा सॉस, हॉट चिली साल्सा सॉस। वो हमने इसके अंदर चिली गार्लिक पेस्ट के साथ हॉट चिली सालसा सॉस ऐड कर दिया है। ये थोड़ा सौते करके हम उसके बाद जो है वो सलमान की मैंगो चटनी भी ऐड करी है हमने इसके अंदर 1 टेबल स्पून। तो ये थोड़ा सा अच्छा मज़े का जो है फ्लेवर डेवलप करता है। फिर आप इसमें थोड़ा सा ऐड करें, क्या करना है? थोड़ा सा और ऐड कर दें। ऑयल, नहीं, वो साल्सा। सालसा सॉस। ओके, जबरदस्त। तो बेक विद लव से आप लोग ऑर्डर कर सकते हैं जो भी आप चाहते हैं बनवाना या खाना। तो बेक विद लव का ऑर्डर कीजिए। फरियाल, कितनी देर पहले जो है वो ऑर्डर देना होगा जो आप तैयार कर देंगे? एटलीस्ट 3 डेज पहले, क्योंकि मेरी बहुत छोटी सी बेबी है और मुझे उसके साथ। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो भाई इस चीज का ख्याल रखिएगा, बेक विद लव से जब भी आपने ऑर्डर करना है तो 3 दिन पहले जो है वो ऑर्डर आपने देना है ताकि आपका ऑर्डर ऑन टाइम आपको मिल जाए। ये अच्छा हो गया। नंबर अपना आप बता दीजिए फरियाल। 0317 216 5949। 5949, ये जो है नोट डाउन कर लीजिए मेरी तमाम बहनें जिनको जो है फरियाल से ऑर्डर करना है। बेक विद लव, ये नाम इतना अच्छा है कि मेरे मुंह पे बार बार आ रहा है, ना चाहते हुए भी निकल रहा है मुंह से, फूलों की तरह जड़ रहा है। बेक विद लव, वेरी नाइस। अच्छा जी, इसके अंदर जो है वो हमने जो हमारी प्यूरी रेडी हो गई थी, हमने चिकन पाउडर और गार्लिक का पेस्ट था वो हमने ऐड कर दिया है कॉर्नफ्लावर के साथ। और अब जो थोड़ा है सा वो पानी, थोड़ा सा ठीक है। पानी ऐड करेंगे इसमें हम। ठीक और है। फिर इसमें हम अपनी चिकन, वेजीज और रोस्टेड कैश्यूज ऐड करेंगे। ठीक है, आप ऐड कर दें। बिल्कुल, आप रेसिपी कंप्लीट करें जब तक हम अपने गेस्ट से बात करते हैं। तमाम मेहमानों की जानिब दोबारा से बढ़ते हैं। बताइएगा हमजा, जैसे कि मैंने सर से जाना कि सर क्या चाहते हैं, अब हुकूमती सतह पर क्या होना चाहिए लियारी के अवाम के लिए, तो आप क्या चाहते हैं? मैं भी अपना वोट सर को दूंगा, क्योंकि सर ने स्पोर्ट के हवाले से भी बात कर दी, नौकरियों के हवाले से भी बात कर दी, यूथ को भी ऊपर ले गए, एजुकेशन के हवाले से भी बात कर दी। मैं चाहता हूं कि हमारे पास एक तो है कि एजुकेशन बेहतर हो जाए थोड़ा, हमारे गवर्नमेंट की जो स्कूल हैं उनको थोड़ा बेहतर होना चाहिए। ठीक है। और उसके अलावा सेकंड पर हमारे पास स्पोर्ट जो है
ابھی اکیڈمیز بن رہی ہیں الحمدللہ. ملک فیاض صاحب ہمارے سابقہ ٹاؤن ناظم بھی ہیں اور وائس چیئرمین بھی ہیں. انہوں نے بہت سے اسپورٹ پر کام کیا ہے لیاری کے لیے ٹھیک ہے. اور بڑی سطح پر کام کیا ہے اور وہ کام کرتے جا رہے ہیں. آگے بھی کام ان کا ایک اچھا ویژن ہے کہ میں کام کروں گا اور انشاءاللہ ان سے امید بھی ہے کہ وہ لیاری کے لیے کام کریں گے. تو پچھلے جو کچھ برس گزرے ہیں حالات خراب تھے, ان کے بعد جو حالات آئے اس میں بہت سی بہتری آئی لیاری میں. اور سر بتا رہے ہیں کہ انہوں نے بھی پہلے بھی جب یہ ایک عہدے پر تھے انہوں نے گورنمنٹ سے رجوع کی تھی کہ یہاں پر کام کیا جائے. تو ابھی بھی کافی اکیڈمیز بنی ہیں اور وہاں بچے اپنا جو ہے سپورٹس بھی کرتے ہیں. ایسے ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایجوکیشن کے لیے بھی ہمارے پاس کچھ ایسی جگہیں متعین ہوں جہاں پر گورنمنٹ کے طور پر کمپیوٹر سینٹرز, سائنس لیبز وغیرہ اوپن ہوں جہاں پر بچے اپنی تعلیم کے بعد دیگر ایکٹیویٹیز کو بھی آگے لے کر چلتے رہیں. بالکل یہ حکومتی سطح پر ہونی چاہیے. آج اگر ایک بندہ ہے جو ایک فرد ہے جو گھر چلا رہا ہے, اس کی 25,000 تنخواہ ہے, تو ہمارے پاس سائنس لیب ہیں, ہمارے پاس جو کمپیوٹر سینٹرز ہیں وہاں پر ایک بچے کی فیس 2,500 روپے ہے. تو وہ بندہ گھر دیکھے گا یا کمپیوٹر سینٹر میں جائے گا کیونکہ غریب نارمل لوگ رہتے ہیں لیاری میں. تو لہٰذا لیاری کے لیے کچھ ایسے پروجیکٹ گورنمنٹ کو دینے چاہیے جس میں عوام کو ریلیف ملے اور گورنمنٹ اپنی سطح پر لیاری کے اندر پروجیکٹ دے دے تاکہ لیاری کا جو بچہ ہے وہ پڑھے بھی, بڑھے بھی اور اس کے اندر شعور پیدا ہو. ہمارے علاقوں میں جو چھوٹی موٹی اب جو منشیات وغیرہ کے اور اس طرح کی جو لوگ ہیں کافی بہتر ہوا, علاج ہو رہا ہے. ہمارے لیاری میں کافی جگہوں پر علاج چل رہا ہے. ان کا جو منشیات فروش اور جو منشیات یوز کرتے ہیں ان کے لیے علاج کیا جا رہا ہے. تو جو رہ گئے ہیں ان کے لیے بھی کچھ پیسے نہیں دے سکتے کیونکہ 80,000 کہیں 40,000 کہیں 50,000 لے کر علاج کیا جا رہا ہے. تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ 2 سے 3 گورنمنٹ کی سطح پر علاج گاہ بھی کھولیں جہاں پر جو غریب ہیں وہ اپنا علاج کروا سکے اور اپنی روزی روٹی کما کے اپنے بچوں کو پال سکے. اور الحمدللہ ایجوکیشن کے بعد جو لوگوں میں شعور آیا تو لوگ اس چیز سے کافی دور ہٹ گئے اور انڈسٹری میں کام کرتے ہیں, اپنا گزر بسر کرتے ہیں. لیکن یہ جو منشیات ہے اور یہ جو برے کام ہیں اس سے ہمارا لیاری بچ گیا. اور آج میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں یہاں پر بیٹھ کے لیاری کی نمائندگی کر رہا ہوں. اور لیاری کا جو نام ہے وہ محبت کا نام ہے. لیاری ایک امن کا درس دیتا ہے اور یہی جو ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ ہم آگے بڑھتے جائیں, لیاری کو آگے لے کر چلتے جائیں. اور میں دوسری جو یوتھ کے لوگ ہیں, جو نوجوان ہیں, جو صرف اپنے کام سے کام رکھتے ہیں, میں ان کو ایک پیغام دوں گا کہ وہ بھی آئیں ہمارے ساتھ مل کر ہمیں لیاری کو ایک سرسبز جو باغ بنانا ہے اس باغ میں اپنا بھی حصہ ملاتا جائیں. اور لیاری کو ہم انشاءاللہ آج فرسٹ ٹائم میں آپ کے شو میں آیا ہوں, نیکسٹ جب آئیں گے تو انشاءاللہ اور بہت ساری ایسی چیزیں جو لیاری میں کام چل رہا ہے وہ بھی آپ کو بتائیں گے. اور آپ کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ آئیں لیاری, آپ کو پورا لیاری وزٹ کروائیں گے انشاءاللہ. اور لیاری کے لوگوں کے اندر بھائی چارگی اور محبت جو ہے اس سے آپ بھی بہت زیادہ جو ہے وہ آپ کو بھی ایک اچھا پن محسوس ہوگا. لیاری نام ہی محبت کا ہے, لیاری نام ہی محبت کا ہے. ماشاءاللہ, ویری نائس. زہیب آپ بتائیے گا لیاری کے لوگ کتنی محبت کرتے ہیں؟ دیکھیں جب میں نے بھی سٹارٹ کیا تھا تو میری ایکسپیکٹیشن کچھ زیادہ تھی لیکن لگتا نہیں تھا کہ مطلب مجھے وہ چیز مل پائے گی. لیکن جب جیسے ہی میرے لیے بھی جرنی لیاری سے سٹارٹ کرنا کافی مشکل تھا کیونکہ میرے پاس بھی پلیٹ فارمز نہیں تھے. میں نے کوشش کی اور اپنے آپ کو آگے لے کے آیا. مجھے بہت سے ایسے لوگوں نے سپورٹ کیا, لیاری کے ایسے پرنسپلز نے سپورٹ کیا, آگے لے کے آئے. تو مجھے ایک پلیٹ فارمز ملے جہاں سے میں نے اپنی جو جرنی ہے وہ سٹارٹ کی اور لوگوں کو بتایا کہ میں کیا کرتا ہوں. تو یہی چیز ہے. جیسے ایجوکیشن کی بات کی حمزہ بھائی نے, تو ایجوکیشن کا میں یہ کہوں گا جیسے سر نے بھی کہا اور حمزہ بھائی نے بھی کہا کہ ہمارے پاس کوالیفائڈ ٹیچر وہاں موجود ہے لیکن وہ کوالیفائڈ ٹیچر گھر پہ بیٹھے بجائے کہ اسکول میں لوگوں کو ایجوکیٹ کرے. تو ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ ہماری اسکولز میں جو ہے وہ کوالیفائڈ ٹیچر نہیں ہے جس کی وجہ سے جو بچے کی سیلف گرومنگ ہونی چاہیے وہ نہیں ہوتی. تو جس کی وجہ سے اس کو ہیلپ نہیں ہوتی, وہ فائنڈ آؤٹ نہیں کر پاتا کہ اب مجھے کرنا کیا ہے, میں کیا کر سکتا ہوں. تو یہ بالکل صحیح کہا کہ کوالیفائڈ ٹیچر ہمارے وہاں پہ موجود ہے اور ان کو جو ہے وہ اسکولوں میں جاب ملنی چاہیے تاکہ وہ ان بچوں کی سیلف گرومنگ کر سکے اور لیاری کا ٹیلنٹ مزید آگے آ سکے. بالکل. اور اسی طرح جیسے کہا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ کتنی مشکل ہوتی ہے وہاں پہ کہ ایک لیاری کے یوتھ کے لیے کہ
کہ وہ کس طرح سے اپنے ٹیلنٹ کو جو ہے وہ آگے لا سکے. تو جس طرح سے میں نے کوشش کی تو یہ پلیٹ فارم بنانے کا مقصد یہی تھا. اور جیسے ہی یہ جو حمزہ بھائی کام کرتے ہیں یوتھ کے ساتھ, تو ہمارا مقصد یہی ہے کہ یوتھ کو ایزیلی پلیٹ فارمز ہم دے دیں تاکہ وہ وہاں آ کے بتا سکے کہ ہمارے پاس کس طرح کا ٹیلنٹ ہے, ہم کیا کر سکتے ہیں, اور مزید جو ہے کراچی کے لیے, لیاری کے لیے فیوچر میں اور اچھا کر سکے. اور اچھا کر سکے. سر مجھے بتائیے گا, سنگرز بھی لیاری میں ہیں, فٹ بالرز بھی لیاری میں ہیں, اور یوتھ ایکٹیوسٹ بھی لیاری میں ہیں, اور کون کون لوگ لیاری میں رہتے ہیں, اور کتنا ٹیلنٹ ہے لیاری میں؟ لیاری میں تو شروع سے بہت قابل قسم کے لوگ رہتے تھے. علی محمد شاہین ایک استاد ہوتے تھے, انہوں نے بہت لیاری کے بچوں کو پڑھایا اس زمانے میں, اور بڑے اچھے استاد تھے, اردو کالج میں پڑھاتے تھے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ بغیر پیسے لیے پڑھاتے تھے خود, حالانکہ بالکل عام سے گھر میں رہتے تھے, مطلب بالکل جو بالکل نچلے درجے کا گھر ہوتا تھا اس میں رہتے تھے, لیکن پیسے کسی سے نہیں لیتے تھے, فری میں ایجوکیٹ کیا اس نے. اور اس طرح سے بہت سارے فٹ بالر ہیں آپ کے سامنے, اور باکسر ہیں, جیسے اس نے ایک لڑکے نے نام کمایا, نادر بلوچ, فرد کیا نام اس کا, نادر بلوچ, ابھی انٹرنیشنل لیول پر نادر بلوچ. اور ایک اور لڑکا جس کو مشرف صاحب نے دیا تھا ایوارڈ, وہ لڑکا کے پی ٹی میں کام کرتا ہے. تو اس طرح حسین شاہ بھی, ایک اور بھی ہیں, کئی لڑکے ہیں. باکسر تو بہت ہیں اور فٹ بالر بھی بہت ہیں, لیکن بات وہی ہے کہ اگر آپ کو نکھارنا ہے ان کو اور اچھی طرح لے کے جانا ہے تو ان کے لیے اکیڈمی بنائیں, اور ان کے استاد جو ہیں اکیڈمی کے کوشش کریں کوئی باہر سے فٹ بالر لے آئیں ہم جی, تاکہ وہ ان کو اچھی کوچ, اچھا کوچ ہو جائے, کوئی باہر سے باکسر لے آئیں, بالکل, تاکہ زیادہ ٹیلنٹ ابھر کے آئے. چیزیں جو ہے سوائے کہ چند ایک نکلتے ہیں تو وہ تو نہیں نا, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا بلک میں آئے, بلک میں آئے, ہیوج کوانٹٹی میں ہمارا ٹیلنٹ سامنے آئے اور بڑھتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ جو ریسیپی بنا رہی ہیں وہ کتنی ہیوج ہے, اس کی کتنی کوانٹٹی ہے, دیکھتے ہیں ذرا کچن میں. جی شیف سارا اور فریال, کہاں تک پہنچی ہماری ریسیپی؟ اچھا مائک پہ بولیے گا. فریال آپ گائیڈ کر دیجئے اور ڈش آؤٹ کرتے ہیں ہم, کمپلیٹ ہو گئی. بس 2 منٹ میں بس فرائیڈ رائس کو تھوڑا سا گارلک پہ فرائی کروں گی, اور پھر اس کے بعد جو ہے سرو کروں گی. اچھا چلیں, آپ جلدی سے کر لیں کیونکہ ٹائم جو ہے ختم ہو گیا ہے ہمارے پاس. اوکے, اروما بہت زبردست ہے بھائی. ایک دفعہ پھر سے اپنی تمام بہنوں سے کہوں گی جو بھی آرڈر کرنا چاہتے ہیں بیک ود لو پہ جو ہے وہ آرڈر کریں. اور جب تک ہماری یہ جو رائس ہے اس پہ گارلک کا تڑکا لگ رہا ہے, میں چاہتی ہوں ایک دفعہ ریسیپی ریپیٹ کر دیجئے. اچھا, یہ ہمارے جو رائس ہیں میں اس کو جلدی سے ہم بتا دیتے ہیں, کیونکہ ہم نے 2 ٹیبل اسپون آئل کے اندر جسٹ جو گارلک چاپ کر کے ایڈ کیا ہے, سوتے کیا ہے. اب ہم اس کے اندر جو ہے وہ رائس ایڈ کر رہے ہیں تاکہ یہ گارلک رائس کا جو ایک اچھا سا فلیور ڈیولپ کر دے. نیکسٹ فریال, ہم نے جسٹ اس کو ایک جلدی سے فرائی کرنا ہے تاکہ جو گارلک کا جو فلیور ہے وہ رائس کے اندر ایڈ ہو جائے. ٹھیک ہے فریال, اب آپ بتائیں کہ نیکسٹ ہم نے کیا کرنا ہے جلدی سے. بس اب ہماری رائس بھی ریڈی ہے, ڈریگن چکن بھی ریڈی ہے. اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کریں گے. بالکل کیجئے. اور اس پہ ہم سیسم سیڈ جو ہے تل, اس کو ہم اس پہ تھوڑا سا اسپرنکل کریں گے. واہ جی واہ, میں اس کو کیجئے. ڈش آؤٹ کرتی ہوں جلدی سے تاکہ ہم اس کا جو لک ہے وہ دکھا سکیں نا. بالکل کیجئے. اس میں ڈش آؤٹ کرنا ہے. واہ زبردست. فریال, اروما بہت زبردست آ رہا ہے ماشاءاللہ, بہت امیزنگ. یہ کھانسی سب کو ہو رہی ہے, گھر میں بھی کوئی اچھی سی ریسیپی بنتی ہے, ڈش بنتی ہے تو کھانسی ہو جاتی ہے. تو اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے جب ہمیں کھانسی ہو رہی ہے تو کوئی پرابلم ہے, اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. ویری نائس, واہ جی واہ. پریزنٹیشن ایک ایسا عمل ہے ناظرین جو کہ ہماری ریسیپی کی خوبصورتی کو اور زیادہ بڑھا دیتا ہے, اور جب ریسیپی کی خوبصورتی کی بات آئی ہے تو اس کی خوبصورتی کو اور زیادہ بڑھانے میں کردار اہم ادا کیا ہے سلمانز کے پروڈکٹ نے اور روایت کوکنگ آئل نے. ان کا ہم اسپیشل تھینکس کرنا چاہتے ہیں. ہماری کچن کی خوبصورتی کو ہمیشہ ڈیلی روز آ کر بڑھا رہے ہیں جی سلمانز کے پروڈکٹ اور خالص روایت کوکنگ آئل. جی, ہو رہی ہے پریزنٹیشن کا وہ عمل ناظرین جو کہ میرا اور آپ کا, ہم سب کا فیوریٹ ہے. ویری نائس ماشاءاللہ. بیکڈ ود لو سے آرڈر ضرور کریں, اور بہت بالکل جب نام اتنا مزیدار ہے تو کھانا بھی بہت مزیدار ہوگا. آپ کا بہت شکریہ شیف سارا اور فریال. انشاءاللہ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.
थैंक यू फरियाल जी। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, हमजा आपका शुक्रिया, जुहेब आपका शुक्रिया। क्या पैगाम देना चाहेंगे छोटा सा जाते जाते? बस मैं सारे पूरे कराची शहर को Finish line बल्कि पाकिस्तान को पैगाम ये दूंगा जी कि एक दूसरे का ख्याल रखें। हाँ, एक दूसरे का ख्याल रखें, मोहब्बतों के साथ। वाह जी वाह। हमजा मैं ये पैगाम देना चाहूँगा अपने यूथ के हवाले से कि हम जो यूथ लियारी यूथ सोसाइटी का काम कर रहे हैं, तो और भी जो लियारी के नौजवान हैं वो हमारे साथ आएं और इस काम में आगे बढ़ें ताकि हम लियारी का और अच्छा फेस दिखा सकें। बिल्कुल। जुहेब आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि जो इदारा हमने लियारी में कायम किया है, आप वहाँ पे आए और देखें कि हम किस तरह से यूथ की जो है वो सेल्फ ग्रूमिंग करते हैं। बिल्कुल सेल्फ ग्रूमिंग करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे तमाम मेहमानों का। इंशाल्लाह फिर आप लोगों से मुलाकात होगी, जिंदगी रही तो।